अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। सेहत कार्ड KPK हुकूमत का सबसे बड़ा फलाई मंसूबा है। मारूफ मजहबी आलम दीन मौलाना तारिक जमील ने कहा है कि सेहत कार्ड स्कीम का इजरा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का बड़ा फलाई मंसूबा है। पेशावर में वज़ीर आला KPK महमूद खान से मौलाना तारिक जमील ने मुलाकात की। इस मौके पर दीनी तालीम, तबलीग इस्लाम, खिदमत दीन, इस्लामी मुआशरे के क़याम के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने तबलीग इस्लाम से मुतालिक मौलाना तारिक जमील के गराने कदर खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। मौलाना तारिक जमील ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम दीन से वल्हाना मोहब्बत अकीदत रखते हैं। सेहत कार्ड स्कीम KPK हुकूमत का बड़ा फलाई मंसूबा है। इस तरह के मंसूबे दीगर मंसूबों में भी होने चाहिए। वज़ीर आला KPK महमूद खान का कहना था कि उलमाए कराम और मुबलिगीन कौम का कीमती सरमाया है। मुआशरे की इस्लाह में उलमाए कराम का किरदार काबिल तहसीन है। महमूद खान ने कहा कि मौलाना तारिक जमील से ज़िंदगी के हर पहलू पर रहनुमाई की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होकर ही हम फलाई मुआशरा कायम कर सकते हैं। वज़ीर आला का मज़ीद कहना था कि उलमाए कराम की खिदमत करके मुझे दिली खुशी महसूस होती है। मुश्किल माली हालात के बावजूद अवाम को रिलीफ देने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। पेट्रोल की कीमत में इजाफा अवाम पर सरासर जुल्म है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा है कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा महंगाई के सताए अवाम पर सरासर जुल्म है। कीमतों में इजाफा मुस्तरद करते हैं। लाहौर में मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि हुकूमत ने पेट्रोल की बुलंद तरीन कीमत का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ डाला। पेट्रोल की कीमत में इजाफा महंगाई के सताए अवाम पर सरासर जुल्म के मुतरादिफ है। हुकूमत IMF के सामने मुकम्मल सरेगो हो चुकी है। अमीर जमात इस्लामी का कहना था कि हुकूमत फिलफोर कीमतों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा वापस ले और साथ ही अशिया ज़रूरिया की कीमतें भी 50% कम की जाए। सिराजुल हक ने कहा कि PTI ने ऑक्सीजन के अलावा हर चीज़ पर जुल्माना टैक्स लगा दिया। जमात इस्लामी महंगाई बेरोजगारी के खिलाफ तहरीक जारी रखेगी। पेट्रोल 160 रुपए लीटर हो गया मगर घबराना नहीं है। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख ने पेट्रोल की कीमत में इजाफे पर कहा कि पेट्रोल 160 रुपए लीटर हो गया मगर घबराना नहीं है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर रद्द अमल देते हुए कहा, पेट्रोल 160 रुपए लीटर हो गया मगर घबराना नहीं है। चोर चोर का शोर मचाने वाले रोजाना अवाम की जेबों पर डाका डाल रहे हैं। इम्तियाज़ शेख का कहना था कि हुकूमत ने अवाम को रिलीफ देने के बजाय महंगाई का पार गिरा दिया। अब अशियाए खुर्दनोश, बिजली, ट्रांसपोर्ट की कीमतों में भी इजाफा होगा। वज़ीर तवानाई सिंध ने मजीद कहा कि अवाम हुकूमत की नाअहली, नाकामयाबियों का अब मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकती। 27 फरवरी का मार्च मौजूदा हुकूमत के जुल्म के खिलाफ आखिरी कील साबित होगा। उनका कहना था कि तब्दीली सरकार से आइंदा इंतखाबात में अवाम बदला सूद समेत वसूल करेगी। गुज़श्ता रोज हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का ऐलान किया था, जिसके बाद पेट्रोल 12 रुपए 3 पैसे महंगा हो गया और 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 159 रुपए 86 पैसे हो गई। डीजल की कीमत में 9 रुपए 53 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया। नई कीमत 154 रुपए 15 पैसे हो गई। रोजनामा अलिफ इस्लामाबाद, कराची, हैदराबाद, ठट्टा, सकर से बैक वक्त शाये होने वाला बड़ा अखबार सिंध भर के तमाम न्यूज़पेपर स्टॉल पर दस्तयाब। आप आज ही पढ़े रोजनामा अलिफ। कौमी सलामती पॉलिसी आम पाकिस्तानी के तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। मुशीर बराए कौमी सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ का कहना है कि कौमी सलामती पॉलिसी पाकिस्तान के मुस्तकबिल की राहों का तयन करती है। पॉलिसी आम पाकिस्तानी के तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। तफसीलात के मुताबिक मुशीर बराए कौमी सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ ने सलामती पॉलिसी पर मुनक़दा सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि कौमी सलामती पॉलिसी सियासी और सियासी पार्टियों से मिलाकर होगी। किसी सियासी जमात ने इस पॉलिसी पर इख्तलाफ नहीं किया। मोईद यूसुफ का कहना था कि पॉलिसी पर अमल दरामद के हवाले से शायद कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं। पॉलिसी का मकसद मुल्क को आगे लेकर जाना है। वसाइल की मुनसफ़ाना तक़सीम सलामती पॉलिसी का हिस्सा है ताकि हक तलफी ना हो। उन्होंने कहा कि नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पाकिस्तान के मुस्तकबिल की राह का तयन करती है। दुनिया के लिए भी इसके ज़रिए हमारे मुल्क को समझने में आसानी होगी।
پالیسی عام پاکستانی کے تحفظ کی ضامن ہے۔ مشیر قومی سلامتی کا کہنا تھا کہ ہمارے مالی ذرائع کم اور چیلنجز زیادہ ہے، ہمیں جیو اکنامک کی طرف تیزی سے رخ کرنا ہوگا۔ جیو اسٹریٹجک اور جیو پولیٹکس ساتھ ساتھ چلیں گی، ہمیں دنیا کے ساتھ ڈیولپمنٹ پارٹنرشپ کی طرف جانا ہوگا، اپنے گھر میں ارتعاش ختم کر کے سکون لانا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مشرقی اور مغربی بارڈرز پر چیلنجز ہیں مگر ملکی ترجیحات پر فیصلے ہوں گے۔ وزیر اعظم کی ہدایات میں سیکیورٹی پالیسی پر رپورٹ کیا جائے، دیکھا جائے کون سی وزارت ڈیولپمنٹ ذمہ داری پوری کر رہا ہے۔ پالیسی میں سب کا کردار واضح طور پر متعین کیا گیا ہے جس کی جانچ ہوگی۔ محیط یوسف کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان مسئلہ کشمیر اجاگر کرتا رہے گا، کشمیر ایشو سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ رحیم یار خان بیورو چیف RNN نیوز فاروق احمد شاکر کے مطابق DPO رحیم یار خان اور DSP خانپور امجد جاوید کی خصوصی ہدایات پر منشیات فروشوں کے خلاف تھانہ سٹی خانپور کی کارروائی، کرائم فائٹر دبنگ آفیسر ASI فیض رسول کی کارروائی، 2 منشیات فروش گرفتار۔ تفصیل کے مطابق خانپور تھانہ سٹی پولیس نے ریلوے چوک کے قریب 2 منشیات فروش عابد ولد رحمت اور سہیل نامی منشیات فروش کو موقع پر 42 شراب کی بوتلوں سمیت گرفتار کر لیا اور ان پر مقدمہ بھی درج کر دیا۔ ان کو رہا کروانے کے لیے خانپور کے بااثر معززین نے تھانہ سٹی کے ASI پر دباؤ ڈالا مگر دبنگ آفیسر نے کسی سفارش کو نہ مانا اور اندراج مقدمہ کر دیا۔ اس ریڈ میں حوالدار شاہد نوید کی بھی خصوصی کاوش شامل ہے۔ مزید صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ASI فیض رسول میرانی نے کہا کہ منشیات فروش معاشرے کا ناسور ہیں اور یہ نوجوان نسل کے قاتل ہیں، ان کو کسی صورت بھی معافی نہیں دی جا سکتی اور میری تمام منشیات فروشوں کو وارننگ ہے، وہ یہ ملزمان دھندا چھوڑ دیں نہیں تو ان کے خلاف اس طرح کی سخت کارروائیاں جاری رہیں گی اور ان کے سرپرستوں کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا۔ تھانہ سٹی کی اس کارروائی پر اہلیان خانپور نے خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ منشیات فروش کسی رعایت کے مستحق نہیں، ان کے خلاف اس طرح کی کارروائیاں جاری رکھی جائیں۔ 4 روز قبل لاپتہ ہونے والے 3 سالہ بچے کی لاش برآمد۔ شاہ فیصل کالونی سے 4 روز قبل لاپتہ ہونے والے 3 سالہ بچے کی لاش مل گئی۔ بچے کے ماموں کی نشاندہی پر پڑوسی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق کراچی کے علاقے شاہ فیصل کالونی کے قریب سے 3 سالہ بچے کی لاش برآمد ہوئی۔ ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ ارحم نامی بچہ 4 روز قبل لاپتہ ہوا تھا اور زینب الرٹ اپلیکیشن میں بھی لاپتہ بچے کا اندراج تھا۔ بچے کے ماموں نے پڑوسی پر قتل کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا، 3 سالہ بچے کو قتل کیا گیا، 13 تاریخ کو میرا بھانجا لاپتہ ہوا، کراچی سے حیدرآباد تک بچے کو ہر جگہ ڈھونڈا مگر نہ مل سکا۔ ارم کے ماموں کا کہنا تھا کہ اتوار کے روز پڑوسی نوید حیدرآبادی سے جھگڑا ہوا تھا، اس نے کہا تھا ایسا بدلہ لوں گا کہ یاد رکھو گے۔ ماموں ارم نے بتایا کہ بچے کی گردن چھلی ہوئی ہے اور زخموں کا نشان ہے۔ ارم کی لاش گھر کے قریب خالی گراؤنڈ سے ملی۔ ہماری نشاندہی پر نوید حیدرآبادی کو گرفتار کیا گیا۔ نوید حیدرآبادی اس وقت بھی پولیس کی تحویل میں ہے۔ پولیس کچھ دیر میں ہسپتال پہنچ کر مزید قانونی کارروائی کرے گی۔ ہسپتال انتظامیہ کا کہنا تھا کہ بچے کی لاش جناح ہسپتال منتقل کر دی گئی ہے، کچھ دیر میں مردہ خانے منتقل کی جائے گی۔ لاش کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا، پوسٹ مارٹم کے بعد مزید صورتحال واضح ہو سکے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز، ہمارے ساتھ رہیے گا۔